बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इमरान खान साहब के बारे में ये जो खबरें आ रही हैं कि उन्हें छोड़ दिया जाएगा 1 महीने में, सवा महीने में। अब एक दिन और गुजर गया और एक दिन और गुजर गया तो पीछे आपके जो दिन रह गए हैं वो और कम होते जा रहे हैं। तो पाकिस्तानी तो एक एक दिन करके गिनेंगे, जो अपने लीडर की कैद का एक एक दिन गिनते हैं और रोज़ाना सोशल मीडिया पे डालते हैं कि आज इमरान खान को 600 दिन हो गए, आज 601 दिन हो गए, आज 602 दिन हो गए। जब उन्हीं पाकिस्तानियों को टाइम दिया गया पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी आईएसआई के डीजी की जानिब से, गो कि ये टाइम उन्होंने खुद से कोई बयान देते हुए नहीं दिया, लेकिन उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से जो मुलाकात की तो उसमें कहा कि 4-5 हफ्ते में इमरान खान साहब को छोड़ दिया जाएगा। जो लोग लापता हैं जबरी तौर पे उनका मामला हल हो जाएगा और चीज़ें ठीक हो जाएंगी। ख़ास तौर पे जो मिलिट्री ट्रायल वाला मामला है वो ठीक हो जाएगा। अब दबाव तो बहुत है पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट पे। देखें, दबाव किन चीज़ों का है ये हमें याद रखना पड़ेगा। जिन चीज़ों का दबाव है, नंबर 1, पाकिस्तान की मईशत खड़ी नहीं हो रही। लगातार ये तमाम इकदाम करके देख चुके हैं, मईशत खड़ी नहीं हो रही। और मईशत खड़ी तब तक नहीं होगी जब तक कि लोगों का एतमाद हुकूमत के ऊपर बहाल नहीं होगा। पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम नहीं है तो माशी इस्तेहकाम आ ही नहीं सकता। लोग पैसा खर्च नहीं कर रहे, बल्कि लोग पैसा पाकिस्तान से बाहर लेकर जा रहे हैं, और जिनका पैसा बाहर पड़ा है वो पाकिस्तान में लाने के लिए तैयार नहीं है। तो एक तो प्रॉब्लम यह है कि सियासी इस्तेहकाम नहीं आ रहा। दूसरा प्रॉब्लम यह है कि आलमी सतह पे बड़ी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा है, जैसा कि मैंने आपको बताया था और ये खबर हर जगह छपी भी थी कि जो पाकिस्तान के अंदर यूरोपीय यूनियन के नुमाइंदगान आए थे उन्होंने साफ कहा था कि आप GSP+ का जो स्टेटस है उसको फॉर ग्रांटेड ना लें, यानी आप उसको हल्के में ना लें, वो आपसे छिन भी सकता है। हालांकि ये स्टेटस पाकिस्तान के साथ अभी लंबा चलना था, लेकिन पाकिस्तान ने जिस किस्म के काम किए, इंसानी हकूक़ की पामालियाँ की, स्पेशली जो सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल हुआ, उसके बाद उन्होंने कहा जी हम इसको रिव्यू करने जा रहे हैं और अभी ये जून में गालिबन ये रिव्यू होने जा रहा है। ये भी एक बड़ा दबाव है। फिर जो पाकिस्तान की मिलिट्री क़यादत है, ख़ुसूसन पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब, उनके बारे में अमेरिका में जो बिल आया, जो विल्सन लेकर आए, उस बिल को लाकर भी वो बहुत परेशान है। यानी ये पाकिस्तान के पहले आर्मी चीफ हैं जिनके खिलाफ इस तरह का बिल आ रहा है। इससे पहले देखिए होता क्या था, जो भी पाकिस्तान के अंदर मिलिट्री चीफ होते थे, पाकिस्तान के हालात ऐसे रहे कि कहीं ना कहीं वो अमेरिका को उनकी ज़रूरत रहती थी। यानी जैसे अफगानिस्तान में उनको ज़रूरत है, यानी ज़िया उल हक को उन्होंने बर्दाश्त किया, परवेज़ मुशर्रफ को उन्होंने बर्दाश्त किया, इनके खिलाफ इस किस्म के बिल नहीं आए। तो जनरल आसिम मुनीर तो डिक्टेटर नहीं बने, लेकिन इनके खिलाफ बिल आ गया, क्योंकि इनके दौर के अंदर जो चीज़ें हुई हैं वो तो रिकॉर्ड ही टूट गए सारे के सारे। और ये मैं नहीं कह रहा, सारे ही कहते हैं। यानी जिन लोगों ने मार्शल लॉ के अदवार देखे हैं, परवेज़ मुशर्रफ का दौर तो हमने भी बड़ा क्लियरली देखा है। ज़िया उल हक के दौर को बहुत डीपली हमने सुना है, क्योंकि वो बिल्कुल ख़त्म हुआ था, साथ ही बेनज़ीर भुट्टो की और नवाज शरीफ साहब की हुकूमतें आ गई थी। तो ज़िया उल हक को सुनते सुनते हम बड़े हुए हैं कि उसने क्या किया था। इसी तरह अयूब खान की कहानियाँ हैं, याया खान की हैं। लेकिन वो जो लोग कहानियाँ सुनाते हैं वो कहते हैं जी इतना जुल्म और ज़्यादती तो तब भी नहीं हुई थी जितनी अब हो रही है। यानी तब भी ख़वातीन का एहतराम तो किया जाता था कम से कम। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो तब नहीं की गई थी। हालांकि बांग्लादेश से बहुत अजीबोगरीब कहानियाँ रिपोर्ट हुई, उनमें से कुछ पे आज भी यकीन आता, कुछ पे नहीं आता। लेकिन जब हम पाकिस्तान के हालात देखते हैं तो फिर हम कहते हैं कि शायद बांग्लादेश के लोग झूठ नहीं बोल रहे थे। जो उनकी तरफ से शिकवे और शिकायतें थे शायद वो सारे गलत नहीं थे। वजह यह है कि उससे मिलती जुलती चीज़ें हमने पाकिस्तान में होती हुई देखी हैं। तो एक के बाद एक दिन गुजर जाता है। प्रेशर तो बहुत है। ये जो विल्सन का बिल है ये वाकई प्रेशर डालेगा और एक मुसीबत पैदा कर देगा। और क्या एक ऐसे आर्मी चीफ को कंटिन्यू करवाया जाएगा नवंबर 2025 के बाद, जिसके ऊपर अमेरिका में पाबंदियों की करारदाद हो, या अगर ये पास हो गई तो फिर तो वो बिल पास हो गया तो फिर तो पाबंदियाँ लग जाएंगी। अब ये बड़ी टेक्निकल चीज़ें हैं, इनसे बचना कैसे है। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों में फूट डालनी पड़ेगी, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सोशल मीडिया को कुचलना पड़ेगा। अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। अगर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सोशल मीडिया को पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट कुचलती है तो उसके लिए उन्हें सैकड़ों गिरफ्तारियाँ करनी पड़ेंगी। पाकिस्तान में लोगों को टॉर्चर करना पड़ेगा, जबरी तौर पर लापता करना पड़ेगा। अभी भी लगभग 1 दर्जन के करीब लोग बताए जाते हैं जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जबरी तौर पर लापता है। इनका पता ही नहीं है किधर गए। फरहान चिश्ती हो गए, वो एक और हो गए, उस्मान साहब हो गए, 2-3 और हैं।
ان کے نام تو میرے یاد ہیں, کچھ اور لوگ ہیں جو ابھی ریسنٹلی جن کے نام آئے ہیں, تو لوگوں کو جبری طور پہ لاپتہ کیا گیا ہے. اس تعداد میں اور رفتار میں بہت اضافہ کرنا پڑے گا. پیکا کے تحت بہت سارے لوگوں کو گرفتار کرنا پڑے گا, ظلم اور بربریت کرنی پڑے گی, تب جا کر سوشل میڈیا کو پاکستان کے اندر کچھ حد تک ہینڈل کیا جا سکے گا. پاکستان کے باہر جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ تو پھر بھی ہینڈل نہیں ہو پائیں گے. لیکن جب سوشل میڈیا کے اوپر اس لیول کا کریک ڈاؤن آئے گا تو اس کا رد عمل بھی اسی لیول کا آئے گا. اسٹیبلشمنٹ کو شاید اس بات کا اندازہ نہیں ہے. ایک تو بڑا خوفناک رد عمل آئے گا پاکستان کے اندر, اور دوسرا جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے اتفاق میں اور اتحاد میں اضافہ ہو جائے گا. یہ آپ میرے سے کنفرم کروا لیں. جب آپ پاکستان کے اندر ظلم کریں گے, تشدد کریں گے, جبر کریں گے, اوورسیز پاکستانی پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. دیکھیں نا, پاکستان میں سیلاب آ جائے, زلزلہ آ جائے, کوئی آپ کو مصیبت پڑ جائے, کوئی آفت آ جائے, تو آپ سب سے پہلے اوورسیز پاکستانیوں کی طرف دیکھتے ہیں اور وہ دل کھول کر پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. ایسے ہی ہم نے دیکھا ہمیشہ پاکستان کی حکومتوں کو کرتے ہوئے, اپوزیشنز کو بھی, تنظیموں کو بھی, سب کو یہی کرتے ہوئے دیکھا. تو جب وہ ہر سکھ اور دکھ کی گھڑی میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو وہ ظلم اور جبر کے خلاف بھی پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو اوورسیز پاکستانی اکٹھے ہو جائیں گے. یہ دونوں ٹارگٹ ایک ساتھ اچیو کیے نہیں جا سکتے. ایک تو سوشل میڈیا کو اگر توڑنا اور کمزور کرنا ہے تو پاکستان میں کچھ حد تک شاید یہ کر پائیں, لیکن پوری طرح سے کچلنا ممکن نہیں ہے. نمبر 2, اوورسیز پاکستانیوں میں اگر پھوٹ ڈالنی ہے تو یہ پھوٹ ختم ہو جائے گی جیسے ہی آپ ایک کریک ڈاؤن کریں گے. اوورسیز پاکستانی پھر اکٹھے ہو جائیں گے. اور اگر اکا دکا لوگوں کی آپ سوچ بدلنے میں کامیاب ہو بھی جاتے ہیں, یا وہ اپنا بیانیہ آپ کی وجہ سے نرم کر لیتے ہیں, یا سوچ بدل بھی جاتی ہے, تو اوورسیز پاکستانیوں کی اکثریت کل بھی عمران خان کے ساتھ کھڑی تھی, آج بھی کھڑی ہے. حالانکہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ثناء اللہ مستی خیل صاحب ہیں, انہوں نے دعویٰ بھی کیا تھا تھوڑا عرصہ پہلے کہ پاکستان کی فوج کے اندر جو سروے ہوا ہے وہ ایک پلس رپورٹ بنتی رہتی ہے, تو اس سروے کے مطابق 94% پاکستانی جو فوج کے اندر کام کرتے ہیں وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ انہوں نے دعویٰ کیا. تو اب آپ اندازہ کر لیں کہ اوورسیز پاکستانی کتنی بڑی تعداد میں عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. پاکستان کے اندر پاکستانی جو ہیں وہ بہت محدود رہ گئے ہیں جو باقی پولیٹیکل پارٹیز کو سپورٹ کرتے ہیں. اگر آپ فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں تو عمران خان 2/3 اکثریت بغیر کسی لمبی چوڑی کمپین کے آج بھی لے سکتا ہے. لیکن اب فضل الرحمان صاحب کیا مانگ رہے ہیں عمران خان صاحب سے؟ سیٹ ایڈجسٹمنٹ. وہ بھی یہ جانتے ہیں کہ اس وقت عمران خان کی مقبولیت کا طوطی بولتا ہے, اور اگر اس وقت عمران خان صاحب آ جاتے ہیں تو 2/3 اکثریت لیں گے, انہیں کسی کی ضرورت ہی نہیں ہوگی. لہٰذا اگر اپنی سیٹیں لینی ہیں تو عمران خان صاحب کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑے گی. یہ فضل الرحمان صاحب جیسا مضبوط سیاستدان بھی جانتا ہے. اب عمران خان صاحب سے ایک طرف تو کہا جا رہا ہے جی حالات بہتر کیے جائیں گے, ٹیمپریچر ڈاؤن کیا جائے گا, دوسری طرف بندے اغوا کیے جا رہے ہیں, ظلم اور بربریت جو ہے اس کو بند ہی نہیں کیا جا رہا, اور عمران خان صاحب کی ملاقاتیں بھی روکی ہوئی ہیں. یعنی عید والے دن نہ بشرا بی بی کی ملاقاتیں ہوئیں, نہ عمران خان صاحب کی ملاقاتیں ہوئیں, اور کیسا بے شرم میڈیا اس کے اوپر خبر یہ چلائی گئی کہ جی کوئی بھی ملنے نہیں آیا. بھئی جب ملاقاتوں کے لیے عدالتی احکامات لے کر طے شدہ ملاقاتوں کے لیے وہ ملنے آتے ہیں تو کوئی ملنے نہیں دیتا. اور آج تو کوئی ملاقات آپ اجازت ہی نہیں دے رہے اور پھر خبر چلا رہے ہیں کہ جناب بندے ملنے نہیں آئے. عوام پہنچی کیوں نہیں, لوگ پہنچے کیوں نہیں؟ تو لوگ پہنچے جی آج عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے. سلمان اکرم راجہ صاحب جو لسٹ بنا کر دیتے ہیں کہ یہ بندے عمران خان کو ملیں گے اور یہ بندے نہیں ملیں گے, اس سلمان اکرم راجہ صاحب کو ہی نہیں ملنے دیا گیا عمران خان صاحب سے.